मसीह यस्सू के ज़िंदा जलाली पुरफज़ल और क़दूस नाम में आप सबको सुबह का सलाम। और सुबह की मॉर्निंग मीटिंग में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। और आज हम जो खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में से अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए देखेंगे खुदा के हुक्मों के बारे में कि खुदा हमें क्या हुक्म देता है और हमें उन हुक्मों की कैसे तामील करनी है। क्योंकि इस अफरा तफरी के दौर में हम बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार हैं, बहुत ज़्यादा परेशानियों में मुब्तला हैं, और हमें चाहिए कि अगर हम खुदा के उन हुक्मों पर अमल करेंगे जो उसने हमें बताए हैं तो यकीनन हम उन तमाम परेशानियों से, तमाम दुखों से रिहाई पा सकते हैं। हम देखेंगे अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए कलाम अक़दस में से अस्तिशना की किताब उसका 6वां बाब और उसकी 5वीं 6वीं आयत हम देखेंगे। अस्तिशना की किताब उसका 6वां बाब उसकी 5वीं और 6ठी आयत पर हम गौर करेंगे। कलाम हक़ में यूँ लिखा है, तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख, और ये बातें जिनका मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ तेरे दिल पर नक्श रहें, और तो इनको अपनी औलाद के ज़हन नशीं करना, और राह चलते, घर बैठे, लेटते और उठते वक्त इनका ज़िक्र करना। खुदा उनके पाक कलाम पर उसकी बरकत हो। मेरे अजीज़ों, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कलाम हक़ जो है हमें जिन बातों की तालीम देता है, जिन कामों से रोकता है, हमारा फ़र्ज़ है कि हम उन बातों से, उन कामों से अपने आप को दूर रखें। क्योंकि कलाम हक़ में लिखा है कि अगर हम अपने आप को जांचते तो सज़ा ना पाते, और खुदा हमें सज़ा देकर हमें दुनिया से अलहदा करने की तौफीक बख्शता है ताकि हम दुनिया के साथ मुजरम न ठहरें। इसी तरह जब इंसान किसी परेशानी में होता है तो हम खुदा को भूलकर अपनी उस परेशानी को हल करने की बेशुमार कोशिशें करते हैं, और बजाय कि हम उस परेशानी से मुखलसी पा सकें, रिहाई पा सकें, हम जिन कामों की वजह से, जिस परेशानी की वजह से टेंशन में मुब्तला होते हैं, परेशानी में, दुख में, तकलीफ़ में मुब्तला होते हैं, तो हम उससे मुखलसी हासिल नहीं कर पाते। कलाम मुक़द्दस में लिखा है खरूज की किताब में कि तू अपने बाप और अपने माँ की इज़्ज़त करना। अगर हम अपने माँ बाप की इज़्ज़त नहीं करते तो हम खुदा के हुक्मों की नफ़ी करते हैं। जो शख्स खुदा के हुक्मों की नफ़ी करेगा, खुदा रोज़े क़यामत में उसके लिए कोई रायत नहीं रखेगा। क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कलाम हक़ में मकाशवा की किताब में यूँ लिखा है, मुबारक हैं वो जो अपने जामे धोते हैं, और जो शख्स शरीर है वो कभी इस बात से मुतफिक नहीं होता, वो इस बात पर कभी अमल दरामद नहीं करता कि खुदा के क्या हुक्म हैं। हमें खुदा के अहकामात को पहचानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। दाऊद नबी जो खुदा का बहुत ज़्यादा ममसू था, उसने बहुत से ज़बूर लिखे, और जब उससे भी गलती सरजद हुई तो उसने भी खुदा से माफ़ी मांगी। आज हम खुदा से माफ़ी नहीं मांगते, हम इस बात की कोशिश नहीं करते कि खुदा हमें माफ़ करे, क्योंकि जब हम उसके हुक्मों पर अमल करेंगे तो खुदा ज़रूर है कि हमें माफ़ करने की कुदरत रखता है। और जब हम अपने गुनाहों से तौबा करेंगे, अपने गुनाहों को मानेंगे, क्योंकि दाऊद ने कहा कि मैंने अपने गुनाह को मान लिया है, और जब हम अपने गुनाह को मानेंगे तो यकीनन
ہم رہائی پائیں گے، ہم مخلصی پائیں گے، ہم ان تمام پریشانیوں سے، ان تمام دکھوں سے اپنے آپ کو نجات دلوانے کی کوشش کر سکیں گے۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم کلام مقدس میں سے اور کچھ ریفرنس دیکھتے ہیں، کچھ حوالات دیکھتے ہیں اپنی ہدایت اور رہنمائی کے لیے۔ جب ایوب نبی اور ابلیس نے بیماریاں بھیجیں، جب اس کو نیست و نابود کرنے کی پوری ٹھان لی، اس کے بچے جو تھے مر گئے، اس کا مال مویشی جاتا رہا، تو ایوب نبی نے بھی اس بات کا ارادہ کیا کہ اب میں خدا سے معافی مانگوں۔ ایوب 42 باب اس کی 6 آیت، اس لیے کہ مجھے اپنے آپ سے نفرت ہے، میں خاک اور راکھ میں بیٹھ کر توبہ کرتا ہوں۔ آج ہم توبہ نہیں کرتے، ہم خدا کی طرف واپسی کا ارادہ نہیں رکھتے۔ جب ہم توبہ کریں گے، خدا کی طرف واپسی کا ارادہ کریں گے، تو خدا ہماری تمام مشکلات کو، تمام پریشانیوں کو دور کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ جیسا کہ زبور 32 اس کی 5ویں آیت میں لکھا ہے، میں نے تیرے حضور اپنے گناہ کو مان لیا اور اپنی بدکاری کو نہ چھپایا۔ میں نے کہا میں خداوند کے حضور اپنی خطاؤں کا اقرار کروں گا، اور تو نے میری گناہ کی بدی کو معاف کیا۔ یہاں پر زبور نویس یوں لکھتا ہے کہ میں نے تیرے حضور اپنے گناہوں کو مان لیا ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے، اگر ہم نے کوئی گناہ کیا ہے، کوئی بدی کی ہے خدا کے حضور، تو ہمیں آج توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم اس بدی کو اپنے دل میں رکھیں گے، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اگر ہم اپنے آپ کو جانچتے تو سزا نہ پاتے۔ آج ہمیں اپنے آپ کو جاننا ہے، خدا کے حکموں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ خداوند اسی پاک کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو برکت دے۔ آئیں ہم دعا کریں۔ پھر اسمانی باپ تیرا شکر ادا کرتے ہیں آج کی خوبصورت صبح کے لیے، زندگی کے لیے، زندگی کی نعمتوں، برکتوں اور بخششوں کے لیے۔ پھر اسمانی باپ میں تمام ان بہن بھائیوں کے لیے دعا کرتا ہوں جو ملک پاکستان سے باہر ہیں، ان کی تمام ضروریات کو اپنے الہی خزانہ سے پورا کرنا۔ تیرا وعدہ ہے کہ اے تھکے ماندے بوجھ کے دبے لوگوں، سب میرے پاس آؤ تو میں تمہیں آرام دوں گا۔ آرام تیرے پاس ہے، تسلی تیرے پاس ہے، گناہوں کی رہائی تیرے پاس ہے، تو مشکلات کا حل تیرے پاس ہے۔ تیرا وعدہ ہے کہ مانگو تو تم کو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ آ جائے خدا پوری دنیا پر کرونا وائرس کی وجہ سے جو اثرات ہیں، جو ٹینشنیں ہیں، جو لوگوں کے کاروبار متاثر ہو چکے ہیں، آسمان کے دریچے کھول کر ان کو برکتوں سے مالا مال کرنا۔ اے خداوند پورے ملک پاکستان کے لیے دعا کرتا ہوں۔ ملک پاکستان کی جتنی بھی حکومت کے لوگ ہیں، اے خداوند اعلیٰ عہدیداران ہیں، اعلیٰ افسران ہیں، ان کے ساتھ ہونا۔ اے خداوند خدا، میں اپنی پوری مسیحی قوم کے لیے دعا کرتا ہوں جو مشکلات میں ہیں، کیونکہ کلام حق میں لکھا ہے کہ جو تمہیں ستاتے ہیں ان کے لیے دعا کرو، ان کے لیے برکت چاہو، لعنت نہ کرو۔ اے خدا، ہم ان کے لیے برکت چاہتے ہیں۔ جو لوگ ہمیں ستاتے ہیں، جو اپنے دلوں میں ہمارے لیے بغض رکھتے ہیں، ہمارے لیے کینہ رکھتے ہیں، اے خدا ان کے لیے بھی ہم دعائے خیر کرتے ہیں، ان کے لیے بھی برکت چاہتے ہیں۔ اے خدا میں بھائی فیبین کے لیے دعا کرتا ہوں، اسی طرح بالخصوص بھائی کامران کے لیے، بھائی شہزاد پطرس کے لیے جو USA سے ہیں، ان کے ساتھ ہونا، آسمان کے دریچے کھول کر ان کو اپنی الہی برکات سے مالا مال کرنا۔ اے خدا میں اپنے لیے PMR کے چرچ کی پوری منسٹری کے لیے، اسی طرح پاسٹر پرکاش جو کہ انڈیا سے ہیں، اے خدا بھائی روہیل کے لیے، سیف لائف TV کے لیے، شفا مسیح TV کے لیے برکت کی دعا چاہتا ہوں۔ اے خدا اسی طرح پاسٹر ڈاکٹر ہرپریت سنگھ دیول دل بھائی کے لیے، جتنی ان کی منسٹری ہے،
उनको तेरे हैंड ओवर करता हूँ। आसमान के दरीचे खोल कर उनको बरकतों से माला माल करा, तेरे कदूस और जलाली नाम का वास्ता दे के मांगता हूँ, आमीन। अय हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें बख्श दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं, तो भी हमारे कर्ज हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फ़ज़ल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त, शराकत हम सब के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे, आमीन आमीन।